जनरल साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने आज कहा कि पाकिस्तान ने खुद को खित्ते में नेट रीजनल स्टेबलाइजर साबित किया है। पाक भारत के हवाले से भी, क्योंकि हमने पहली दफ़ा देखा है कि इंडिया की बात इंटरनेशनली भी नहीं सुनी जा रही, जो कि उनके लिए यकीनन बहुत हैरानकुन होगा। और दूसरा, ईरान इसराइल में भी ये कहा गया कि जंगबंदी में पाकिस्तान का भी किरदार है, सो क्या उसका भी जिक्र हो रहा है? जी, बड़ा वाज़ेह है क्योंकि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है इस वक्त खत्ते में, इस रीजन में, ईस्ट, जिस तरह ईस्ट को अगर आप देख लेते हैं तो चाइना, रशिया, संयुक्त एशियन रिपब्लिक्स, मिडल ईस्ट में सबके साथ, और भारत के इर्द गिर्द जितने ममालिक हैं सबके साथ पाकिस्तान की बातचीत भी है, ताल्लुकात भी हैं। और पाकिस्तान ने कभी किसी को ज़ेर करने की कोशिश नहीं की। पाकिस्तान का अपना नुक्ता नज़र है, लोग तस्लीम करें ना करें, लेकिन पाकिस्तान ने कभी दूसरे को ज़ेर करने की कोशिश नहीं की। पाकिस्तान की कोशिश यही रही है, और भी ऑपरेशन संदूर में भी आपने देख लिया, उससे पहले भी आपने देखा जब ये 2019 में वाक़ हुआ था, पाकिस्तान could have done lot of damage, लेकिन पाकिस्तान ने अपने आप को रोक लिया। यहाँ पर भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस रिस्पॉन्स को अगर 10-11 की रात की जब हम बात करते हैं, पाकिस्तान could have done much more damage, लेकिन पाकिस्तान ने फिर भी अपने हाथ रोक लिया, इसलिए कि पाकिस्तान तो इस खत्ते में अमन के लिए कोशिश करता रहा है, बात भी करता रहा है। तब भी पाकिस्तान ये चाहता है कि खत्ते में अमन हो। 1.5-2 अरब की आबादी है इस खत्ते में, 2 अरब दुनिया की, मेरा ख्याल है 1/3 पॉपुलेशन लिव्स इन दिस एरिया। इसकी जो मिजरी है, पर्टिकुलरली जो भारत में जो गुर्बत का जो लेवल है, जो इस तरीके से वहां पे जो नाइंसाफियां हो रही हैं, उसका तो हाल ये नहीं है कि पागलपन, मोदी का के पागलपन की तरफ चल दौड़े। पाकिस्तान ने तो कोई एम्बिशन है ही नहीं पाकिस्तान की, अदर देन द फैक्ट ऑफ कोर्स कश्मीर इज एन अनरिजॉल्व्ड इशू। इसको रिजॉल्व होना है और इंशाल्लाह रिजॉल्व होगा भी। तो पाकिस्तान ने तो कभी ऐसी बात की ही नहीं। पाकिस्तान ने, अगर ईरान की आप बात देखिए, ये पहली दफा नहीं हुआ। अगर आपको ईरान इराक की जंग याद हो, उस वक्त भी पाकिस्तान ने रेजोल्यूटली, पाकिस्तान वाज द ओनली कंट्री इन दिस रीजन जिसने अपने आप को अपने बिल्कुल न्यूट्रल रखा, ट्राइड के दोनों के दरमियान मामला बेहतर हों। उसके बाद भी पाकिस्तान कोशिश करता रहा। अब भी लोगों का ये ख्याल था कि जब ट्रंप साहब के लंच के बाद शायद पाकिस्तान बिल्कुल लुढ़क जाएगा। पाकिस्तान इज ए मैच्योर कंट्री, इज अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी स्टेबल हमारा मुल्क है हमारा। ये हम आपस में जो मर्जी करते रहे, लेकिन व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान, व्हेन इट कम्स टू डीलिंग विद द अदर्स, पाकिस्तान डील्स विद देम एट ए मैच्योर लेवल। पाकिस्तान ने कभी को बचपना इस किस्म की जो हरकतें जो मोदी साहब करते रहे या कर रहे हैं, या उनका जो इरादा है करने का, पाकिस्तान ने ऐसी कभी कोई बात नहीं की। इसलिए मैं समझता हूं कि पाकिस्तान का रोल इस खित्ते में दिन ब दिन बढ़ रहा है, और पाकिस्तान दिन ब दिन मजबूत हो रहा है अपने ही किरदार की वजह से, अपने ही काम की वजह से। तो ये भारत के लिए एक खौफ का, भारत खौफ में है, पाकिस्तान से खौफजदा है भारत, फ्रैंकली स्पीकिंग। राइट सर, मार्शल साहब, हमने ये भी देखा कि इंडोनेशिया में भारतीय मिलिट्री अटैची ने भारतीय तैयारों की तबाही का जो जिम्मेदार है वो कहा कि सियासी लीडरशिप की वजह से ये तैयारे गिरे हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स ने गिराए थे वैसे तो, लेकिन उन्होंने चले अपनी लीडरशिप को इसका कह रहे हैं कि उन्होंने गिराए हैं। दूसरा, हम ये भी देख रहे हैं कि टारगेट बहुत ज़्यादा पीएफ अब है, भारत को बहुत तकलीफ है पीएफ से। आपके ख्याल से कोई ख़ास प्लान होगा उनका पीएफ के हवाले से? देखें, प्लान तो डेफिनेटली होगा, बिकॉज पीएफ को वो एक बहुत बड़ा एक डेंजर के तौर पे देखते हैं, और 2 दफ़ा उनको एक अजीमत बर्दाश्त करनी पड़ी है, पुलवामा में और दोबारा ये ऑपरेशन संदूर में भी। तो पीएफ को तो डेफिनेटली उनकी आंखों में खटकती है। और जहाँ तक ये जो आपने बात की डिफेंस अटैची वाली, देखें जो उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप है उसको ज़रूर मतलब ब्लेम किया जा सकता है और जाना चाहिए, बिकॉज पॉलिटिकल लीडरशिप उनकी जो है वो डिसीजन मेकिंग लूप में सबसे ऊपर है, और वो हमेशा अपने ज़ाती मकासद के लिए, अपने पॉलिटिकल एम्स के लिए, अपनी पार्टी की मकबूलियत के लिए, अपने इलेक्शंस के लिए वो मिलिट्री को इस तरह से एक सब कन्वेंशनल तौर पे इस्तेमाल करती रही है अपने मकासद के लिए। जबकि मुझे जहाँ तक अंदाज़ा है, उनके एयर चीफ्स ने बारहा और बार बार उन्हें बताया है कि हमारे पास वो सलाहियत नहीं मौजूद कि हम किसी भी तरीके से पाकिस्तान फ़ज़ाइया को ज़ेर कर सकें या उनको इतना हम नुकसान पहुंचा सकें कि उनको पैरालिसिस हो जाए, या उनकी जो एक विल टू रिस्पॉन्ड है या एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड है वो ख़त्म हो जाए।
تو پھر بھی موڈی نے دونوں دفعہ ان کو استعمال کیا اور ان کی بےزتی کروائی اور ان کو ایکسپوز کیا. تو یہ وجہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو بالکل بلیم کرنا چاہیے، اور اس میں دوسرا یہ کہ ڈیسیجن میکنگ کے لحاظ سے بھی ایک بہت لمبا ایک لوپ ہے جس کی ان کو ضرورت ہوتی ہے. پہلے سی ڈی ایس کا ایک رول نہیں ہوتا تھا، اب ادھر سی ڈی ایس کی بھی ایک اپوائنٹمنٹ بن گئی ہے. اس کے بعد بیوروکریسی اس کی بہت زیادہ ایک قسم کی ڈیوبیس ہے، اینڈ سیم از دا کیس ود دا پولیٹیکل لیڈرشپ. سو ان تمام چینل سے گزر کے جب ایئر فورس کے ان کے ایک ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے تو اس میں بہت ایک دیر بھی ہو جاتی ہے، اور اس میں کافی ساری چیزیں مس ہونے کے بھی چانسز ہیں، اور کافی سارے پروجیکٹ ان کے ایئر چیف نے بار بار کہا ہے کہ ہمارے پورے نہیں ہو سکے کئی سالوں سے. ہمارے پاس اتنے اسکواڈرنز نہیں ہیں کہ ہم چائنا اور پاکستان کا مقابلہ کر سکیں، بلکہ ایک فرنٹ کا بھی مقابلہ کر سکیں. تو بیسیکلی یہ بات بھی، اور یہ جو آپ چائنا کو بیچ میں لا رہے ہیں، ٹرکی کو بیچ میں لے کر آ رہے ہیں، ایکچولی تو انہوں نے اٹ واز پاکستان ورسز انڈیا، آئی ایف ورسز پاکستان ایئر فورس. تو اس میں جو انہیں نقصان ہوا وہ تو پاکستان فضائیہ نے دیا، اس کے پائلٹس نے دیا. جہاز آپ کسی بھی ملک سے لے سکتے ہیں، یو اے وی ان کے پاس بھی اسرائیل کے تھے، ان کے پاس کافی سارے ہتھیار ہیں جو رشینز ہیں، جو امریکنز ہیں، جو اسرائیل کے ہیں. تو اسی طرح ہمارے پاس بھی چائنیز ہتھیار موجود ہیں، ٹرکش ہیں اور امریکنز ہیں. تو وہ بات ہوتی ہے کہ استعمال انہیں کس طرح کیا جائے. تو میرا خیال میں ایئر فورس نے اپنی تربیت اور اپنے انسٹیٹیوشنز کی وجہ سے، اپنی لیڈرشپ کی وجہ سے، اپنی پائلٹس کی ٹریننگ کی وجہ سے، اپنی ایک انٹیگریشن اور انٹرپریبلٹی کی وجہ سے جو رسپانس دیا وہ بہت اچھا تھا، اور ہمیشہ ان کو اس طرح کا رسپانس ملتا رہے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان فیوچر اینی ایکشن جو انڈیا لیتا ہے، کسی طرح سے وہ ضرور چاہے گا کہ وہ پاک فضائیہ کو، اس کے ہتھیاروں کو، اس کے اثاثوں کو، اس کی ہیومن ریسورس کو، اس کے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچایا جائے. یہ ایک اس کی لسٹ میں ٹارگٹ نمبر 1 ضرور ہوگا. تو اس لحاظ سے میرا خیال میں ہمیں یہ پریکاشنز لینے چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں اور مجھے یقین ہے، کیونکہ آلموسٹ 45 سال ایئر فورس میں رہنے کا، میں یہ پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پاک فضائیہ نے وہ تمام دفاعی قسم کے اپنے اقدامات کیے ہوں گے کہ اگر خدا نخواستہ کسی طرح کے یہ سب کنونشنل طریقے سے یا کنونشنل طریقے سے اگر فضائیہ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا دفاع بھی کیا جائے، اور اس کے بعد اس کا ایسا رسپانس دیا جائے کہ وہ دوبارہ یہ کوشش نہ کریں. رائٹ. دوسری طرف امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ غزہ جنگ بندی کے لیے قطری اور مصری ثالثوں کی مدد سے دوحہ میں مذاکرات جاری ہیں. کل ان مذاکرات کا پہلا راؤنڈ ہوا، کوئی خاص نتیجہ نہیں نکلا. آج اس حوالے سے اہم پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کے لیے واشنگٹن پہنچ گئے ہیں. امریکی صدر نے اس ملاقات سے قبل سیز فائر ہونے کا بھی ایک امکان ظاہر کیا ہے. سو مارشل صاحب بڑے آپٹمسٹک لگ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ اس حوالے سے. کیا سیز فائر ہو سکتا ہے آپ کے خیال سے، اور یہ لاسٹنگ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ ایران اور اسرائیل کی جنگ کے بعد سے سچویشن غزہ میں بہت بدلی ہے. انٹرنیشنل لیول پہ بہت زیادہ ایک پریشر آیا ہے. بہت ساری کنٹریز نے کے اوپینین چینج ہوئے ہیں، اور ان کے اپنے پارٹنرز کے، امریکن کے جو ہیں، اس معاملے میں ایک اوپینین چینج ہوا ہے کہ جس لیول کی انہوں نے ایک غزہ میں بچرنگ شروع کی ہوئی ہے اسرائیل نے، اس کا ایک بہت سیریس نوٹ لیا گیا ہے تمام کنٹریز کی طرف سے کہ رول آف لاء کی بالکل ایک قسم کی نفی ہے اس جگہ پہ. اور جس طرح سے قتل عام کیا جا رہا ہے معصوم بچوں کا اور ان سب کا، تو ایک بہت زیادہ پریشر ہے انٹرنلی بھی امریکہ کو اس کی وجہ سے، اینڈ اسپیشلی یہ ایران کی جنگ کے بعد سے، کہ جس میں دیکھا گیا کہ اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے امریکہ نے کافی سارے اقدامات ایسے کیے جو کہ رول آف لاء کی منافی ہیں. تو میرا خیال میں اس وقت ایک پریشر موجود ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں دیر از اے چانس کہ اسرائیل کو بھی کسی طرح سے ایک جبکہ ذاتی طور پہ نتنیاہو جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ جو بندہ اس وقت غزہ میں موجود ہے وہ ایک دشمن ہے، ایک ٹارگٹ ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے. لیکن ٹرمپ کے ٹون اور ٹیمپر میں ایران کی وار کے بعد سے ایک چینج ضرور دیکھا گیا ہے. اور وہ جو پہلے وہ کہتا تھا کہ غزہ کو آپ مطلب خالی کر دیں اور دوسری عرب کنٹریز میں چلے جائیں جو نیبرنگ ہیں، اس طرح کی سٹیٹمنٹس نہیں آ رہی، اور ایک لیول آف انڈرسٹینڈنگ نظر آ رہا ہے کہ اس کا کوئی سلوشن نکلے گا اور جنگ بندی کی طرف جائیں گے یہ لوگ.